बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस्लाम के एक नामूर सहाबी, तारीख़ इस्लाम के पहले शहीद जिन्हें फांसी दी गई, जिन्होंने मौत से पहले 2 रकत नफल अदा करने की सुन्नत डाली, हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का तज़किरा करने जा रहे हैं। लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिए, आखिर तक वीडियो देखिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हज़रत खुबैब बिन अदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा के रहने वाले और अंसार में से थे। आपका ताल्लुक कबीला औस से था। ग़ज़वा बदर और ओहद में शरीक थे। ग़ज़वा बदर में मुजाहिदीन के असबाब की निगरानी सुपुर्द थी। ग़ज़वा बदर में उन्होंने हारिस बिन आमिर बिन नौफल को कत्ल किया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 सहाबा को जासूसी के लिए रवाना फरमाया। उनका अमीर आसिम बिन साबित अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बनाया। ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे आसिम बिन उमर के नाना जान थे। ये लोग जब हदा के मुकाम पर पहुंचे जो मक्का और असफान के दरमियान है, तो बनी हुज़ैल के एक कबीले को उनके आने की खबर हो गई। कबीले का नाम बनी लहयान था। उस कबीले के 100 तीर अंदाज सहाबा की तलाश में निकल खड़े हुए और सहाबा के कदमों के निशानात पर पीछा करने लगे। आखिरकार ये उस जगह पहुंचे जहां सहाबा ने बैठकर खजूरें खाई थी। खजूरों की गुठलियां देखकर ये लोग कहने लगे, खजूरें तो यसरब की हैं। चनाचे अब वो हस्बे मामूल सहाबा के निशानाते कदम पर चलने लगे। उधर हजरत आसिम बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके साथियों को भी महसूस हो गया कि उनका पीछा किया जा रहा है। चनाचे उन्होंने और उनके साथियों ने एक महफूज जगह पर पोजीशन ले ली। बनु लहयान के लोगों ने भी यहाँ पहुंचते ही सहाबा का घेराव कर लिया और कहने लगे, नीचे उतर आओ और अपने आप को हमारे हवाले कर दो। ये अहद रहा कि हम तुम में से किसी को कत्ल नहीं करेंगे। इस पर हजरत आसिम बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने साथियों से कहा, मुसलमानों, जहां तक मेरा ताल्लुक है, मैं तो किसी काफिर का जिम्मा कबूल करके नीचे नहीं उतरूंगा। अब कबीले के 100 आदमियों के लश्कर ने मुसलमानों पर तीर फेंकने शुरू कर दिए और उन्होंने हजरत आसिम बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके 6 साथियों को शहीद कर दिया। बाकी 3 सहाबा उनके अहद और मिसाक के पेशे नज़र नीचे उतर आए। ये तीनों हजरत खुबैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन दासिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और एक तीसरे सहाबी थे। कबीले वालों ने जब उन तीनों सहाबा पर काबू पा लिया तो उनकी कमान से तानत निकाल कर उसी से उनको बांधना शुरू कर दिया। तीसरे सहाबी ने उनसे कहा, यह तुम्हारी बदअहदी का आगाज है। अल्लाह की कसम, मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल नहीं जाऊंगा। मेरे लिए ये लोग नमूना हैं जो अभी शहीद हुए। मैं भी शहीद हो जाऊंगा मगर जाऊंगा नहीं। उन्होंने आपको जबरदस्ती अपने साथ ले जाने की कोशिश की मगर वो डटे रहे, हत्ता के शहीद हो गए। अब ये लोग हजरत खुबैब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत ज़ैद बिन दासिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दोनों को साथ ले गए और मक्का में ले जाकर उन्हें फरोख्त कर दिया। ये जो कुछ हुआ बदर के वाक़या के बाद बदर का बदला लेने के लिए और ओहद में मुसलमानों की हवा उखड़ने के बाद हुआ। हारिस बिन आमिर बिन नौफल के बेटों ने
حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو خرید لیا، کیونکہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے بدر کی لڑائی میں حارث بن عامر کو قتل کیا تھا۔ کچھ دنوں تک حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ان کے گھر میں قید رہے، پھر آخر کار انہوں نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو قتل کرنے کا پروگرام بنایا۔ اس دوران ایک روز ایسا ہوا کہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے حارث کی ایک بیٹی سے استرا مانگا تاکہ اس کے ساتھ اپنے بال وغیرہ صاف کر لیں۔ حارث کی بیٹی نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو استرا دے دیا۔ کچھ دیر بعد اسی خاتون کا ایک بچہ کھیلتے ہوئے اس عورت کی بے خبری میں ان کے پاس چلا گیا۔ بچے کی ماں کو اس بات کی کوئی خبر نہ تھی۔ اس کے بعد ماں نے بچے کو دیکھا کہ وہ تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کی ران پر بیٹھا ہے اور استرا حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ یہ دیکھ کر شدید گھبرا گئی۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی گھبراہٹ کو محسوس کیا تو اسے کہا، تو ڈرتی ہے کہ میں اسے قتل کر دوں گا؟ میں ایسی گھٹیا حرکت کرنے والا نہیں ہوں۔ بعد میں اس خاتون نے اپنے تاثرات کا اظہار یوں کیا، اللہ کی قسم میں نے زندگی میں کوئی ایسا قیدی نہیں دیکھا جو حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ سے بہتر ہو۔ اللہ کی قسم ایک دن میں نے اس کو دیکھا کہ وہ انگوروں کا گوشہ اپنے ہاتھ میں پکڑے کھا رہا ہے، حالانکہ اس کی حالت یہ تھی کہ وہ لوہے کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا اور مکہ میں ان دنوں کوئی بھی پھل میسر نہیں تھا۔ وہ خاتون کہا کرتی تھی کہ وہ تو رزق تھا جو اللہ تعالیٰ نے جناب خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو دیا تھا۔ پھر جب وہ حارث کے بیٹے اور اس خاتون کے بھائی حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو حدود حرم سے باہر لے جانے لگے تاکہ وہ انہیں شہید کر دیں، تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ان سے کہنے لگے، مجھے 2 رکعت نماز ادا کر لینے دو۔ انہوں نے اجازت دے دی، چنانچہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے 2 رکعت نماز ادا کی اور ان سے کہنے لگے، اللہ کی قسم اگر اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ تم کہو گے کہ یہ موت کے خوف سے نماز لمبی کر رہا ہے تو میں نماز مزید لمبی کرتا۔ پھر یوں دعا کرنے لگے، میرے اللہ انہیں ایک ایک کر کے گن، پھر انہیں بخیر بخیر کر مار اور ان میں سے کسی ایک کو بھی نہ چھوڑ۔ مقتل میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ اشعار پڑھے، جب میں مسلمان ہونے کی حالت میں شہید کر دیا جاؤں تو کیا پرواہ ہے، جس پہلو پر بھی گروں اللہ ہی کی خاطر یہ میدان سجا ہے۔ یہ سارا منظر اس رب کی خاطر بپا ہے کہ اگر وہ چاہے تو بوٹی بوٹی کیے ہوئے اعضاء کے جوڑ جوڑ کو بابرکت بنا ڈالے۔ پھر حارث کے بیٹے عقبہ ابو سروا نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے ہر اس مسلمان کے لیے 2 رکعت نماز ادا کرنے کا ایک اچھا عمل چھوڑا جسے قید کر کے شہید کیا جائے۔ ادھر جس دن ان صحابہ پر یہ آزمائش آئی، اسی دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس سے باخبر کر دیا تھا۔ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ تاریخ اسلام کے پہلے شہید ہیں جنہیں پھانسی دی گئی، جنہوں نے موت سے پہلے 2 رکعت نفل ادا کرنے کی سنت ڈالی۔